लाखों करोड़ों दरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर और उनकी आल औलाद पर। मैं आपका होस्ट हसन शहबाज, आप देख रहे हैं हसन शहबाज ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। एक पार्टी एक शख्स को गिराने के लिए पूरी 14 जमातें और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट उसको जड़ से उखाड़ने के लिए तुली पड़ी हैं। एक शख्स को इलेक्शनों से बाहर निकालने के लिए पूरा जोर लगाया जा रहा है कि किसी तरह एक शख्स, एक पार्टी इलेक्शनों में हिस्सा ना ले, या तो ये नाहल हो जाए तो या ये जेल के पीछे हो जाए। देखा ये जा रहा है कि ना तो वो डरने वाला है, ना वो झुकने वाला है, ना तो वो बाहर जाने वाला है। वो एक सियासी हकीकत है और उसको सियासत में रहने का सबको पूरा पूरा हक है। कौन जीता है, कौन अवाम जिसको मर्जी वोट डाले, लेकिन इतने ओछे हटकंडों पर नहीं उतरना चाहिए, क्योंकि सियासत एक दीनी फराइज है और इसका सबको हक है। हर पाकिस्तान में रहने वाले शहरी को इसका राइट है कि वो अपना आर्गूमेंट्स उस पर 100 इख्तलाफ करें। नवाज शरीफ की कुछ बातों पे इतफाक कर सकते हैं, कुछ पे इतफाक नहीं कर सकते। इमरान खान की कुछ बातें अच्छी हैं, कुछ बातों पे आप इतफाक ना करें, ये जरूरी नहीं है। जमहूरियत में यही खूबसूरती है कि आप अपनी बात को आगे करें। उसको पसंद करती हैं, ये नहीं करते, ये आने वाला वक्त बताएगा। और वोट ही इसकी असल जमहूरियत की जो ताकत है वो वोट है। वोट से इंसान अपना नुमाइंदा चुनता है। वो नवाज शरीफ को चुने, शहबाज शरीफ को चुने, जरदारी को चुने, मौलाना फजल रहमान को चुने या इमरान खान को चुने, ये अवाम का राइट है। ये अवाम के हाथों में होना चाहिए, ये किसी और के हाथों में नहीं होना चाहिए। क्या ख्याल है कि अगर सुराख नुमा कश्ती को तेज पानी के बहाव में उतार दिया जाए और कहा जाए कि वो सामने खड़ा हुआ टाइटैनिक से जाके टकराना है और उसको पाश पाश कर देना है? ये तो बेसिकली टाइटैनिक से टकराने की सुराख नुमा कश्ती की ख्याम ख्याली है। आपको पता है, एक कश्ती तेज पानी में सुराख नुमा कश्ती को उतारा गया, जिसका नाम है पाकिस्तान इस्तेकामे पार्टी। उसका उसकी जो चप्पू चला रहे हैं और उसको मला है, वो तो बेसिकली नाहल है। और कहा यह जा रहा है कि इस्तेकामे पाकिस्तान पार्टी इस टाइम जिसके हाथ में चप्पू है उसका नाम है ओन चौधरी, क्योंकि जो उसके चलाने वाला मलाह है वो तो नाहल है। और अब जो है वो ओन चौधरी साहब उसको पाकिस्तान इस्तेकामे पार्टी को चला रहे हैं, जिसकी कश्ती में खुद इतने बड़े बड़े सुराख हैं जो इनको नजर ही नहीं आ रहे। और दूसरी कश्ती भी उतार दी गई है तेज पानी के बहाव में, और उसके अंदर भी बड़े बड़े सुराख हैं। और उस पार्टी का नाम है पीटीआई पार्लियामेंटेरियन ग्रुप, जो परवेज खट्टक की सरबराही में बनाई गई है। और कहा जा रहा है कि सबको नजर आ रहा है कि उस कश्ती में बड़े बड़े सुराख हैं, लेकिन परवेज खट्टक को बिल्कुल ही नजर नहीं आ रहा कि जिस कश्ती में वो सवार हैं उनके अंदर इतने इतने बड़े सुराख हैं। और उनको इत्मीनान दिलाया गया है कि ये जो तुम्हारी कश्ती है, बड़े बड़े सुराख नुमा कश्ती, वो सामने खड़ा जो पीटीआई का टाइटैनिक का जहाज है उससे जाके तुम टकराओगे और ये टाइटैनिक तबाह हो जाएगा या ये बहुत दूर चला जाएगा। लेकिन उस टाइटैनिक में जो खड़ा है उसके अंदर एक सुराख भी नहीं है, लेकिन उसमें बैठे हुए कुछ पार्लियामेंटेरियन ने इस खौफ का खदशा जाहिर किया कि दो कश्तियां सुराख नुमा आ रही है टाइटैनिक की तरफ, पीटीआई के टाइटैनिक को तबाह करने। शायद ये सुराख नुमा कश्तियां तबाही ना कर दे। उसमें बैठे हुए कुछ अरकान ने समुद्र में छलांगे लगाकर उस सुराख नुमा कश्ती में जाके बैठ गए, जिसका अपना ही वजूद कोई नहीं है, जो गहरे समुद्र में हिचकोले खाती जा रही है। तीन तीन टाइटैनिक इस टाइम दौड़ में है, एक पीटीआई, नून लीग और पीपल्स पार्टी। पीटीआई टाइटैनिक मजबूती से खड़ा है,
9 मई کے واقعے کے بعد بھی کھڑا ہے، کیونکہ اس میں ایک سوراخ بھی نہیں ہے۔ خالی کپتان اس کے اندر پورے ٹائٹینک جہاز کے اندر کھڑا ہے، اور وہ ڈٹ کے کھڑا ہے، اور آنے والے 2 ٹائٹینک جہاز اس کو پتا ہے کہ آنے والے جو الیکشن ہوں گے یہی ان کے ساتھ ریس لگے گی۔ جو 2 سوراخ نما کشتیاں ہیں یہ تیز لہروں کی نظر ہو جائیں گی، کیونکہ ان کا اپنا ہی وجود کوئی نہیں ہے۔ جس کے اندر اتنے سوراخ ہوں وہ ایک مضبوط بھاری برکم ٹائٹینک کا کیسے مقابلہ کرے گی؟ آپ کو پتا ہے کہ جہانگیر ترین عید سے پہلے نواز شریف کو ملنے لندن گئے، اور انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس بہت بڑے بڑے آدمی ہیں اور پلانز ہیں، لیکن عمران خان کو کیسے پیچھے کیا جائے گا؟ جہانگیر ترین نے نواز شریف سے وہ بھی ڈسکس کی، لیکن نواز شریف ایک جادیدہ سیاست دان ہے، انہوں نے جہانگیر ترین کی ایک بات نہیں مانی، اور انہوں نے واضح کہا کہ پنجاب میں کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوگی۔ ان کو پتا ہے نواز شریف کو کہ یہ ایک ٹانگا پارٹی ہے، یہ کہیں بھی رہ جائے گی، یہ لمبے دوڑ کی گھوڑا تو ہے نہیں ہے، یہ رہ جائے گا۔ اس لیے نواز شریف نے پنجاب میں پاکستان استقامت پارٹی کے ساتھ کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں کی۔ اور دوسرا کشتی کا کہا جا رہا ہے کہ پرویز خٹک، بڑے بڑے نام آئیں گے، لیکن وہ بھی ابھی الیکشن شروع ہونے سے پہلے ہی ہچکولے کھاتی جا رہی ہے۔ میرے کپتان کا ٹائٹینک مضبوطی سے اس سمندر کی لہروں میں جھومتا ہوا جا رہا ہے، اور پیچھے پیچھے وہ 2 کشتیاں جن کے اندر بڑے بڑے سوراخ ہیں وہ اس کو تباہ کرنے نکلی ہیں۔ یہ ان کی صرف خام خیالی ہے۔ اور دوسری بات کہ 14 اگست آ رہی ہے، ہماری آزادی کا دن ہے، اور آپ کو بتاؤں اور گورنمنٹ بھی جانے والی ہے، اور گورنمنٹ یوم آزادی کو ہمیں کیا دے کے جا رہی ہے؟ غربت، بے روزگاری، نوجوانوں کا کوئی مستقبل نہیں، ہر بندہ پاکستان چھوڑنے کے لیے تیار ہے، چاہے وہ انلیگل جائے چاہے وہ لیگل جائے۔ اس ٹائم پاکستان میں کوئی رہنا چاہتا ہی نہیں ہے، کیونکہ مہنگائی، غربت، بے روزگاری، یہ انعام دیا ہے ہماری پی ڈی ایم گورنمنٹ نے 14 اگست پہ۔ اور ایک دن بعد ہمارا دشمن ملک 15 اگست کو اپنی قوم کو کیا دینے جا رہا ہے؟ ٹویوٹا کرولا، جس کی قیمت پاکستان میں 28 سے 30 لاکھ ہے، اور وہ اپنے عوام کو جو تحفہ دینے جا رہی ہے ٹویوٹا کرولا کا وہ 3.5 سے 4 لاکھ روپے ہے۔ یہ ہوتی ہیں قومیں، یہ ہے ہمارا ہمسایہ ملک، ایک ہی ماں ایک ہی باپ، لیکن ترقی دیکھیں ادھر۔ آج ہمیں شرم آتی ہے اس سے بات کرتے ہوئے، کیونکہ وہ امریکہ اور چائنا کو دیکھ رہا ہے۔ آج ہم 1.5 ارب روپے بھیک مانگ کر خوشیاں اور مٹھائیاں بانٹ رہے ہیں۔ یہ ہے ہماری گورنمنٹ کا تحفہ جو 14 اگست پہ دینا ہے، اور یہ ان کا تحفہ ہے جو انہوں نے اپنی قوم کو 15 اگست پہ دینا ہے۔ اور ایک جاتے جاتے آپ کو ایک خوبصورت واقعہ میں سناتا جاؤں۔ ایک مولوی صاحب شراب خانے کے باہر کھڑے تھے، اور لوگ ان کو جو بھی وہاں سے شراب خانے سے گزرتا تھا، اور مولوی صاحب کہتے تھے کہ آپ نے شراب نہیں پینی، وہ لوگوں کو یہی کہتے جاتے تھے، روز ہی لوگوں کو منع کرتے تھے کہ شراب خانے نہ جاؤ، شراب مت پیا کوئی۔ ایک دن ایک لڑکا ملا اور انہوں نے کہا مولوی صاحب آپ شراب پیئیں گے؟ مولوی صاحب نے کہا میں شراب نہیں پیتا۔ انہوں نے کہا آپ ایک دفعہ پی کے دیکھیں، اگر آپ کو مزہ نہ آئے تو آپ کبھی شراب نہ پیئے گا، نہ میں پیوں گا نہ آپ پیئیں گے۔ مولوی صاحب نے کہا اچھا چلو ٹھیک ہے، لیکن شراب گلاس میں نہیں کپ میں لانی ہے۔ اس نے کہا ٹھیک ہے مولوی صاحب۔ وہ بار اٹینڈنٹ کے پاس گیا اندر، اور اس نے کہا 2 شاٹ وسکی کے لگا دو، لیکن گلاس میں نہیں کپ میں۔ اور بار اٹینڈنٹ نے کہا کیا بات ہے، باہر مولوی آیا ہوا ہے، اب مجھے اجازت دیجیے گا، اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میرا یہ ولاگ کیسا لگا۔
حسن شہباز کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔